अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली रज़ा है और आज से कराची टुडे का प्रोग्राम मैं कंडक्ट करूंगा और कोशिश करूंगा कि एक आम शहरी के जहनों में उठने वाले सवालात उन लोगों से उसके जवाबात लिए जाएं जो ऐवान में बैठे हैं, जो ताकतवर हल्के करार दिए जाते हैं। आज सियासी जमातों की अगर हम बात करें तो कराची में कोई ऐसी सियासी जमात मौजूद नहीं जो ये कहती है कि हम स्टेक होल्डर नहीं। तमाम सियासी जमातें ये कहती हैं कि हम हैं कराची के वारिस, हम हैं कराची के असल स्टेक होल्डर। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो, एमक्यूएम पाकिस्तान हो, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हो या हो जमात इस्लामी, मगर इन मसाइल का हल किसके पास है? इस तरह के मसाइल और इनके हल के ऊपर आज हम बात करने जा रहे हैं। वफाकी वज़ीर हैं, एमक्यूएम पाकिस्तान से ताल्लुक़ है, सीनियर रहनुमा है, आईटी के मिनिस्टर हैं अमीनुल हक साहब। उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर क्या वजह है कि आईटी को लेकर दुनिया भर में बातचीत हो रही है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर दुनिया जिद्दत की तरफ जा रही है, मगर आखिर क्या वजह है कि पाकिस्तान उस तरह तरक्की करता दिखाई नहीं दे रहा। आईटी से लोग सरमायाकारी कर रहे हैं और आईटी से ही सरमायाकारी करके बिलियन डॉलर्स कमा रहे हैं। उसके बावजूद आखिर क्या वजह है कि पाकिस्तान के नौजवानों को उस तरह मौका नहीं दिया जा रहा, या वो हासिल नहीं किया जा रहा, या उनको मौके सरकार की तरफ से नहीं मिल रहा? इन तमाम सवालात को लेकर आज हम जा रहे हैं अमीनुल हक साहब के पास और उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर आपके पास इन मसाइल का क्या हल है। शुक्रिया अमीन साहब, आपने टाइम दिया। एक सवाल है, लोग भी जानना चाहते हैं। भी कुछ दिनों कबल ही वफाकी वजीर हैं खजाना इसाक डार साहब ने 14.46 ट्रिलियन रुपीस का एक बजट पेश किया। जब ये बजट पेश हो रहा था तो फॉर्ब मैगजीन हमें बता रहा था कि एक मार्क ज़करबर्ग नामी शख्स हैं, फेसबुक की एक वेबसाइट से उन्होंने 112.8 मिलियन डॉलर की एक पूरी नेटवर्क अपनी कायम की। आप आईटी के मिनिस्टर हैं सर, कब पाकिस्तान को मार्क ज़करबर्ग मिल रहे हैं, क्या कर रहे हैं, कोई रोड मैप है? देखिए, बिल्कुल मैं समझता हूँ कि बीइंग इंचार्ज ऑफ द मिनिस्टर ऑफ आईटी एंड टेलीकॉम हमारा विजन मौजूद है। विजन क्या है? हमने मेरा ख्याल 2020 में हुकूमत संभाली थी, वजारत का हलफ उठाया था। उसी दिन हमने विजन 2050 पेश किया था। अब मैं आपके सामने रखता हूँ। बिल्कुल आप दुरुस्त फरमा रहे हैं कि बिलियन डॉलर की मार्केट मौजूद है, लेकिन प्रॉब्लम क्या है? पाकिस्तान में एक माइंडसेट है। माइंडसेट क्या है? माइंडसेट है कि आटा दाल चावल बेच करके हम दर्द मुबादला कमाएंगे। अब दुनिया चेंज हो रही है, मॉडर्न टेक्नोलॉजी आ रही है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, ब्लॉकचेन है, 3D प्रिंटिंग है, गेमिंग एंड एनिमेशन है। आपको यहाँ पे जैसे कहते हैं स्किल डेवलप करना पड़ेगा, आपको आईटी ग्रेजुएट निकालने पड़ेंगे। इन फील्ड में काम करेंगे तो मामला बेहतर होगा। क्या मिनिस्टर ऑफ आईटी ने क्या किया? मैं आपके सामने 2-3 एग्जांपल रखता हूं कि हमने सबसे पहले क्या टारगेट किया। हमने 2 चीजों को टारगेट किया। सबसे पहले कि आईटी एक्सपोर्ट को कैसे बढ़ाया जाए। मुझे याद है कि अगर आप 2020 देखेंगे तो 2020 में पाकिस्तान का जो आईटी एक्सपोर्ट था वो लगभग $1 बिलियन से भी कम था। आज जब मैं आपसे गुफ्तगू कर रहा हूँ और मेरा ख्याल आपसे 8 दिन के बाद जो है हुकूमत खत्म होने वाली है, अल्हम्दुलिल्लाह आईटी एक्सपोर्ट पाकिस्तान के जो $1 बिलियन से कम थी वो बढ़ते बढ़ते $2.6 बिलियन हो गई। हमने फाइनेंस मिनिस्ट्री में क्या कहा? हमने कहा हमें किसी किस्म की कोई इन्वेस्टमेंट नहीं चाहिए, हमें सिर्फ फैसिलिटेशन करे, हमें फैसिलिटेट करे। आईटी की जो कंपनियां, जो सॉफ्टवेयर कंपनी है, उनको हम कहते हैं फाइनेंस डिपार्टमेंट उससे दूर हो जाए, एफबीआर उससे दूर हो जाए, स्टेट बैंक उससे दूर हो जाए। मैं समझता हूं आप फैसिलिटेट करें और इंशाअल्लाह ताला आईटी मिनिस्ट्री आपको कमा कर देगी। और ये अच्छी बात है कि जब प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब ने मिनिस्टर ऑफ आईटी के साथ ब्लेसिंग की है, उनके साथ निगोशिएट किया, उनके आशीर्वाद से जो हमने पॉलिसी बनाई है, हमारा टारगेट क्या है? हमारा टारगेट ये अगले 2 से 3 सालों में आईटी एक्सपोर्ट को $12 बिलियन से लेकर $15 बिलियन तक लेके जाना। और इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे जो पॉलिसी में छोड़ के जा रहा हूँ, इंशाअल्लाह ताला कामयाबी नसीब होगी। सर, बड़ी पॉलिसीज के ऊपर बात होती है। अभी ना कुछ दिनों कबल ये भी हुआ था कि जब हुकूमत बनने का वक्त आया था तो एमक्यूएम के साथ नंबर्स को गिनवाकर हुकूमत बनाई गई थी। आप लोगों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये दावा किया था कि हुकूमत हमारी वजह से बनी हुई है। लोग ये जानना चाहते हैं, कराची के शहरी ये जानना चाहते हैं कि जो हुकूमत बनाने में अपने आप को शुमार करके हुकूमत बना रहे हैं, वो कराची को क्यों नहीं शुमार कर पा रहे? आप लोग तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करते हैं, आप लोग कहते हैं कि कराची को सही गिना नहीं जा रहा, तो हुकूमत बनाने वाले शहर को नहीं गिनवा पा रहे? देखिए 2 चीजें इसके अंदर है कि एमक्यूएम पाकिस्तान ने जब मेरा ख्याल है 30 अप्रैल दोपहर के 2 बजे इस्लामाबाद में एक
पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ एक एग्रीमेंट साइन किया और हमने विटनेस पे सबको बैठाया था। पाकिस्तान के तमाम सियासी रहनुमा मौजूद थे और उसमें हमारे अपने कमिटमेंट थे अपने शहर के हवाले से, अर्बन सिंध के हवाले से। और अल्हम्दुलिल्लाह हम समझते हैं कि यस, हमने जो कमिटमेंट किया था अपने शहरी सिंध के अवाम के साथ, उसको पूरा करते नजर आ रहा है। सबसे पहली बात ये देखिए कि K4 का मंसूबा था जो पिछले कई दहाइयों से पेंडिंग पड़ा आ रहा था। हम हुकूमत के साथ बैठे और हमने क्या किया कि वो K4 का मंसूबा जो कि 26 अरब रुपए की लागत था, वो बढ़ते बढ़ते 126 अरब रुपए की लागत बढ़ गया। हमने मेक श्योर किया कि ये तमाम खर्चा वफाकी हुकूमत बर्दाश्त करे। आज अल्हम्दुलिल्लाह आपके इल्म है कि 98 अरब रुपए की लागत से ये टेंडर ऑलरेडी वापडा को दिया जा चुका है और अब बाकी जो 26 अरब रुपए थे वो भी PSDP में मौजूद है। तो हमने जो वादा किया अपने शहर के अवाम के साथ कि K4 का मंसूबा वक्त में मुकम्मल कर, इंशाअल्लाह वक्त में मुकम्मल होगा। दूसरी बड़ी इंपॉर्टेंट बात वो थी डिजिटल सेंसस के हवाले से। आप सबको पता है कि पाकिस्तान में अगर 1952 से देखा जाए तो कभी आज तक कभी 10 साल के बाद सेंसस हुआ है, कभी 17 साल के बाद और कभी 18 साल के बाद है। अगेन इट वाज ड्यू टू द जैसे कहते हैं कि एफर्ट्स ऑफ द MKM पाकिस्तान ने मेक श्योर किया पिछली हुकूमत में भी और फिर इस हुकूमत के साथ भी कि पाकिस्तान में 5 साल के मुख्तसर अरसे में डिजिटल सेंसस का इनेकाद किया गया। डिजिटल सेंसस के हवाले से MKM वेरी एक्टिव रही। आप सब ने देखा कि जब 98% मुकम्मल हो चुका था डिजिटल सेंसस तो कराची की आबादी सिर्फ 1 करोड़ 33 लाख शो की जा रही थी। MKM की कोशिशें काबिश रंग लाई और हमने अभी से 1 करोड़ 92 लाख किया। लेकिन क्या ये कराची की आबादी के हिसाब से मुनासिब है? यकीनन नहीं। MKM इसको मुस्तरद करती है। हमने वो तमाम टेक्निकल चीज जैसे कहते हैं कि पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टेट्स के साथ और मिनिस्टर प्लानिंग एंड डेवलपमेंट के साथ शेयर किया। मसलन कराची के अंदर 32,000 ऐसे फ्लैट साइट से जो 18 मंजिल, 20 मंजिल और 12 मंजिल थे, लेकिन जो इन्यूमरेटर गया है वो पहली मंजिल दूसरी मंजिल गिन के वापस आ गया। हमने उसकी निशानदी की। उसके साथ साथ ऐसे दर्जनों स्लम एरिया थे जहां पर ये इन्यूमरेटर गए ही नहीं है, उसको काउंटिंग ही नहीं, और ऐसे गोड भी मौजूद थे जहां पर ये लोग काउंटिंग नहीं की। हमने उनकी निशानदी की है। हमारा क्या मुतालबा है? MKM पाकिस्तान का मुतालबा है कि यस, इस शहर में रहने वाले दूसरी सियासी पार्टी के लोग, मुझे याद है कि आसिफ अली जरदारी साहब पीपल्स पार्टी के चेयरपर्सन है, उन्होंने असेंबली में क्या ऐलान किया था कि कराची की आबादी 3 करोड़ की आबादी है। आज से गालिबन 4 या 5 साल पहले इसी शहर के कराची के जो कोर कमांडर थे नवेद मुख्तार साहब, उन्होंने भी ऐलान किया था मीडिया के अंदर खड़े होकर कि कराची की आबादी 3 करोड़ है। और अच्छी बात ये थी कि आज से गालिबन 15 दिन बल्कि 3 हफ्ते पहले की बात होगा कि शाहिद सैयद साहब का बयान रिकॉर्ड पे मौजूद है, जब आवामी नेशनल पार्टी है, हमारा शदीद उनसे नजरियाती इख्तिलाफ, उन्होंने कहा कि कराची की आबादी 3 करोड़ से कम नहीं है। यस, MKM का अपना स्टैंड है। MKM चाहती है कि एक आजादाना, मुनसिफाना, शफाफ तरीके से सेंसस के इनेकाद किया जाए और उसका रिजल्ट फौरन से बेशतर ऐलान किया जाए ताकि कराची के अवाम को, हैदराबाद के अवाम को पता लगे कि उनकी आबादी कितनी है। अमीन साहब, लोग ये भी जानना चाहते हैं, मैं इस बहस में नहीं जाऊंगा कि NFC अवार्ड क्या है, PFC अवार्ड में क्या मिल रहा है। इस शहर की गैर फितरी आबादी में इजाफा हो रहा है, गैर फितरी तौर पर इस शहर की आबादी में इजाफा हो रहा है। कितनी कानून साजी, कितनी असेंबली में शोर मचाया हमने, जरा ये तो बताएं। NFC अवार्ड के हवाले से या PFC के अवार्ड के हवाले से, बल्कि 18वीं तरमीम के हवाले से MKM का एक मखसूस सोच है। हमारा क्या मुतालबा? हमारा मुतालबा है कि वफाक से जो पैसे मिलते हैं होने क्या चाहिए कि अभी क्या होता चला आ रहा है पिछले 12 साल से कि वफाक से जो पैसे मिलते हैं वो सिर्फ चीफ मिनिस्टर हाउस में एक्यूमुलेट हो जाता है। MKM का मुतालबा है कि वो पैसे चीफ मिनिस्टर हाउस में एक्यूमुलेट नहीं हो, बल्कि वो डिवीजन, डिस्ट्रिक्ट और तहसील लेवल पे लोगों तक मुंतकिल किया जाए ताकि उसके समरात आम अवाम तक पहुंचे। लेकिन अनफॉर्चुनेटली ऐसा नहीं हो रहा है। यस, मैं समझता हूं कि अगर हम पूरी दुनिया को देखते हैं, पूरी दुनिया को छोड़ भी देते हैं, मैं बरसगीर को भी देखता हूं, हमें क्या नजर आता है कि बड़े शहरों की तरफ आबादी बढ़ती है। अगर हम कलकत्ता देखते हैं, बॉम्बे देखते हैं, दिल्ली देखते हैं, ढाका देखते हैं, कोलंबो देखते हैं, तो ये जिस चीजें ऐसी होती चली आ रही है, आबादी बढ़ती चली आ रही है। ये जिम्मेदारी किसकी बनती थी? जिम्मेदारी 2 हुकूमत की, सूबाई हुकूमत की जिम्मेदारी बनती है कि वो शहर के तरक्याती कामों को, शहर के मास्टर प्लान को तश्कील दे। अनफॉर्चुनेटली कराची के साथ क्या हुआ कि जो सूबाई हुकूमत मौजूद रही उसने कभी कराची का मास्टर प्लान तश्कील नहीं दिया। अगर मास्टर प्लान नहीं होगा तो आप फ्यूचर की प्लानिंग कैसे करेंगे? आज अगर हम देखते हैं ढाका तरक्की करता है, कलकत्ता तरक्की कर रहा, बॉम्बे है, तो उनका आज 2023 के अंदर उनके पास 2050 का मास्टर प्लान मौजूद है। अनफॉर्चुनेटली कराची में ऐसा नहीं हुआ है। और फिर नहीं ना होना भी अलग बात है, बल्कि मास्टर प्लान हमेशा बलदियाती नुमाइंदों के पास होता है, वो भी कराची के मेयर से छीन कर सिंध हुकूमत अपने पास ले लिया है। हमारी ख्वाहिश ये है कि यस, हमने तमाम असेंबली के फ्लोर के ऊपर हो, प्रेस कॉन्फ्रेंसेज हो, या मेरा ख्याल है वक्तन MKM ने एहतजाज भी किया है
کہ یہ تمام اختیارات بلدیاتی نمائندوں کے پاس ہو، تاکہ شہر کی جو بہنگم طریقے سے جو ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے، جو ٹریفک کا مسائل ہے، جو پانی کا مسائل ہے، جو سیوریج کا مسائل ہے، جو ٹرانسپورٹ کا مسئلہ ہے، اس کو بہتر طریقے سے حل کیا جا سکے۔ بلدیات کی آپ بات کر رہے ہیں، نچلی سطح پر اختیارات ملتے ہیں تو شہر میں کام ہوتا ہے، مگر ایم کیو ایم تو بائیکاٹ کر دیتی ہے۔ آپ کا ووٹر تو آپ کو مطلب آپ جب بائیکاٹ کریں گے تو پھر کس طرح معاملات بہتر ہوں گے؟ ایک طرف کہہ رہے ہیں آپ کہ نچلی سطح پہ جا کے ہم کام کر سکتے ہیں، مگر دوسری طرف آپ الیکشن میں جانے کو تیار نہیں ہوتے۔ لوگ صوبائی حکومت یہاں پر آپ کی سننے کو تیار نہیں ہے۔ آپ گئے، چکر لگ رہے تھے، مذاکرات ہوئے، مگر آخری رات میں ہم نہیں یہاں تھے، ہم نے یہ دیکھا کہ اعلان ہوا بائیکاٹ کا۔ علی آپ بالکل بجا فرما رہے ہیں، لیکن ایم کیو ایم کیا ہے؟ ایم کیو ایم ایک اصولی سیاسی جماعت ہے جو عوام کی سوچ، اپنے کارکنان، اپنے ووٹر، اپنے سپورٹر کے ساتھ آگے بڑھتی ہے۔ ہماری سوچ، عوام کی کیا سوچ تھی؟ عوام کی سوچ یہ تھی کہ جو الیکشن کمیشن آف پاکستان نے سندھ حکومت کے کہنے کے اوپر جو حلقہ بندیاں کی تھی، وہ جسے ایک طرفہ طور پر کی گئی تھی، اس سے میک شور کیا گیا تھا کہ کراچی کی، حیدرآباد کی ایک مخصوص آبادی کو پیچھے رکھا جائے۔ ایم کیو ایم نے اس پہ احتجاج کیا، ہم نے کیا کیا، اسمبلی میں آواز بلند کی، ایم کیو ایم پاکستان جسے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس گئی، ہائی کورٹ میں گئی، سپریم کورٹ میں گئی، لیکن جب کسی جگہ پر ہماری آواز نہیں سنی گئی، ہمارے پاس آخری حل کیا تھا؟ بائیکاٹ کرنا۔ اور پھر آپ نے دیکھا کہ سندھ حکومت نے بالآخر ایم کیو ایم کی بات سنی، اور ایم کیو ایم کی بات کو سنتے ہوئے یہ کہا کہ یس 53 یو سی ایسی تھی جو کم شو کی گئی تھی۔ ہمارا مطالبہ اس وقت بھی تھا کہ آپ 53 یو سی کا یا 55 یو سی کا اضافہ کریں۔ 55 یو سی باقاعدہ ایک شہر کے برابر ہوتا ہے۔ تو کراچی کے عوام کے ساتھ حق تلفی کی گئی، زیادتی کی گئی، اور ایم کیو ایم کا ایک پرنسپل اسٹینڈ تھا، اور ایم کیو ایم نے اس پہ بائیکاٹ کیا۔ لیکن کیا اگر پچھلے 3 دہائیوں سے اٹھا کر دیکھیں گے تو اس شہر کے اندر، حیدرآباد کے اندر، سکھر کے اندر، میرپور خاص کے اندر ایم کیو ایم ہمیشہ مسلسل کامیاب ہوتی چلی آ رہی ہے۔ اب آپ پورا پاکستان دیکھے گا کہ یقیناً میں سمجھتا ہوں کہ نومبر کے مہینے میں یا ہو سکتا ہے اکتوبر کے اینڈ میں جنرل الیکشن ہونے جا رہا ہے، ایم کیو ایم کی کارکردگی میرا خیال ہے پورے عوام کو نظر آئے گی۔ اچھا امین صاحب، یہ دعویٰ ایم کیو ایم ہی کرتی ہے کہ اس شہر کے اسٹیک ہولڈرز ہم ہیں اور سب سے زیادہ ووٹر اس شہر کے اندر ہمارا ہے۔ وزیر اعظم صاحب کے ساتھ بھی آپ کی ملاقاتیں ہوتی ہیں، بات چیت بھی ہوتی ہے۔ اسنیچنگ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے، اس شہر کے لوگ لٹ رہے ہیں۔ کبھی آپ نے ان سے اظہار کیا کہ جس طرح سیف سٹی پروجیکٹ اسلام آباد میں ہیں، دیگر شہروں میں ہیں، پشاور میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس بیس سیف سٹی پروجیکٹ بنایا جا رہا ہے، تو یہ آخر کیا وجہ ہے؟ کیپٹل سٹی ہے، یہ ہب ہے، ادھر کیوں نہیں بن پا رہا؟ دیکھیں ایم کے بار بار یہ مطالبہ پچھلے کئی دہائیوں سے صوبائی حکومت کے ساتھ کرتی چلا ہے۔ یہ مسئلہ کیا ہے کہ جب تک آپ لوکل پولیسنگ اپوائنٹ نہیں کریں گے تو یہ مسائل جنم لیں گے۔ اگر لیاقت آباد میں رہنے والا، ناز آباد میں رہنے والا اگر پولیس افسر ہوگا، پولیس کانسٹیبل ہے، اس کو اس علاقے کی، جسے کہتے ہیں کہ تمام علاقوں کا بیک گراؤنڈ پتا ہوتا ہے، ڈائنامک پتا ہوتا ہے۔ بٹ انفارچونیٹلی کیا ہے، کراچی کے ساتھ، حیدرآباد کے ساتھ پرابلم یہ ہے کہ ایک مخصوص علاقے سے لا کر یہاں پوسٹنگ کی جاتی ہے، میک شور کیا جاتا ہے پیسہ کمایا جاتا ہے۔ یس، اسٹریٹ کرائم میں سمجھتا ہوں میجر پرابلم ہے کراچی کے اندر ہے، اسی ہم نے ہمیشہ مطالبہ کیا کہ لوکل پولیسنگ ہونی چاہیے، کمیونٹی پولیسنگ ہونی چاہیے، میک شور کہ عوام کو اعتماد میں لیا جائے اور اس کے بعد آگے بڑھا جائے۔ لیکن اسی طریقے سیف سٹی کا منصوبہ پچھلے 10 سال سے پینڈنگ میں چلا آ رہا ہے۔ ہمیں پتا ہے کہ جو سندھ حکومت کے جو لوگ ہیں یہ اس کے اوپر کمیشن لینے کے لیے تیار بیٹھے، اور یہی وجہ ہے کہ سیف سٹی کا پروجیکٹ مکمل نہیں ہو پا رہا۔ آپ الزام لگا رہے ہیں بڑا کہ مجھے بالکل اس بات کا اگر وہ کیمرے اس لیے نہیں لگ پا رہے کیونکہ کمیشن نہیں مل پا رہا۔ بالکل میں سمجھتا ہوں کہ جو لوگ اسے کرتا دھرتا تھے بالکل اس کے ساتھ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ سیف سٹی کا منصوبہ لاہور میں مکمل ہو جاتا ہے، ہم یہ دیکھتے ہیں کہ سیف سٹی کا منصوبہ اسلام آباد میں مکمل ہو جاتا ہے، لیکن وہ کیا وجوہات ہے جس کے بنا پر کراچی میں سیف سٹی کا منصوبہ مکمل نہیں ہو، بلکہ اسٹارٹ ہی نہیں ہو پایا۔ اب میں سمجھتا ہوں کہ یس سندھ گورنمنٹ اس کو سیریس لیا ہے، اب اس منصوبے کو آگے بڑھایا جائے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اگر سیف سٹی کا منصوبہ کیمرہ لگ جاتا ہے تو ایک ڈیٹرنس آ جاتا ہے، اور پھر ڈیٹرنس آنے کے بعد جسے کہتے ہیں جو سول ایڈمنسٹریشن ہے، پولیس کے افسران ہیں، جو پولیس کے لوگ ہیں، یہ ان جیسے کہتے ہیں کہ جو اسٹریٹ کرائم میں ملوث ہے یا جو لوگ اس کو پیچھے سے کرا رہے ہیں ان کو پکڑ دکڑ کرنے میں آسانی پیدا ہو سکتی ہے۔ امین صاحب کچھ دنوں قبل نا رپورٹ شائع کی ہے، اس میں انہوں نے بتایا کہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس بیس کیمرے لگ رہے ہیں پشاور کے اندر، اور اس کے اندر ڈیٹیکٹ ہوگا چہرہ ملزم کا۔ مطلب کراچی اتنی بڑی آبادی والا شہر ہے، بزنس کمیونٹی کے لوگ ہیں، مسائل ہیں، تو اس کے اوپر اتنا شور کیوں نہیں دکھائی دیتا ہے ایم کیو ایم کی طرف سے؟ کیونکہ دعویٰ آپ لوگ کرتے ہیں کہ اس شہر کے اسٹیک ہولڈرز آپ ہیں۔ دیکھیں انفارچونیٹلی سندھ حکومت کا ایم کیو ایم پاکستان حصہ نہیں ہے،
اور ہم جہاں جہاں اس پہ مطالبات ہو سکتا ہے ہم اسمبلی کے اندر بھی آواز بلند کرتے ہیں, پریس کانفرنس بھی کرتے ہیں اور اپنی آواز کو ہر فورم پہ اٹھاتے بھی ہیں. بالکل صحیح ہے کہ اگر اب دنیا تیزی سے ترقی کر رہی ہے, نئی ٹیکنالوجی آ رہی ہے, میں سمجھتا ہوں کہ آج بھی اگر 3 پکسل کا کیمرہ یا 8 پکسل کا کیمرہ لگایا جائے گا تو کوئی فائدہ نہیں ہے. آج کم از کم آپ کو 12 پکسل پلس کیمرہ ہونا چاہیے. اسی طرح AI بیس, آرٹیفیشل انٹیلیجنس بیس بھی کیمرہ ہونا چاہیے تاکہ وہ انسان کو چہرے کو دیکھ کر کے ڈیٹیکٹ کر سکے اور پھر اس کے بارے میں بیک گراؤنڈ نکالا جا سکے تھرو ود ہیلپ آف دی نادرا. دعا کریں گے ہم کہ کم سے کم جو ملزم جو مار کے جا رہا ہے, جو کہ قتل کر کے جا رہا ہے, جو لوٹ کے جا رہا ہے, اس شہر کے لوگوں کا حق ہے کہ اس کی تصویر اس کو ضرور دے. اور عنقریب مستقبل میں ہم شاید دیکھ پائیں گے کہ سیف سٹی نامی کوئی بڑا پروجیکٹ یقینی طور پہ اس سندھ کے دارالخلافہ میں جو ہے وہ لگ سکے گا. امین صاحب, ایک اس شہر کے بچہ ایک جو ہے نا, یہ نوجوان طبقہ, وہ ایک شکوہ یہ بھی کرتا ہے کہ نوکری لگنے سے پہلے اس کی ایک نوکری یہ لگ جاتی ہے کہ اس کو ہاتھ میں اپنی سی وی پکڑ کے شارع فیصل میں موجود اور قائم جتنے دفاتر ہیں وہاں ڈالتے رہنا ہے. بے روزگاری اس حد تک بڑھ چکی ہے. میں پھر اسی کی بات کروں گا کہ روٹ میپ کیا ہے, عملی اقدامات ایم کیو اس طرف کچھ کر رہی ہے. عام شہری, ایک عام کراچی کا بچہ آپ سے اگر امید لگا کے بیٹھا ہے تو وہ کیوں لگائے, اس کو کیا دکھ رہا ہے, کیا کر رہے ہیں آپ لوگ؟ دیکھیں, میرا خیال ہے کہ بے روزگاری تو پورے پاکستان میں ہے اور ایم کے پاکستان کے پاس 2 وزارت موجود تھی, ایک پورٹ اینڈ شپنگ اور دوسری ITF. منسٹر آف میرا خیال ہے ایم کے کا ویژن تھا, خالد مقبول صدیقی بھائی کی ایک ہدایت تھی کہ کس طریقے سے IT فیلڈ کے اندر کوئی انقلاب لایا جائے. یس, ود دی انسٹرکشن آف دی کنوینر ایم کے پاکستان ہم نے کیا کیا ہے کہ کراچی کے اندر 42 ارب روپے کی لاگت سے IT پارک کا سنگ بنیاد رکھ دیا گیا. اس IT پارک جسے کہتے ہیں کہ 7 ایکڑ رقبے پہ موجود ہوگا اور یہ تقریباً 11 فلور کے حساب سے یہ بلڈنگ بنے گی. اس میں ایڈوانٹیج کیا ہوگا؟ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس سے کراچی کے 10,000 نوجوانوں کو نوکری ملے گی, 10,000 نوجوانوں کو نوکری ملے گی. اور ساتھ ساتھ اس سے یہ ہے کہ جو کراچی کے گرد پیش میں اور کراچی کے اندر جو اسمال میڈیم انٹرپرائزز ہے, ہم انہیں میک شور کریں گے کہ اس کو وہاں پہ شفٹ کیا جائے, ان کو ہائی اسپیڈ انٹرنیٹ کنیکشن دیا جائے, ان کو کم پیسے کے اوپر وہ دفاتر دیے جائیں گے تاکہ وہ اپنے بزنس کو بڑھا سکے. اور ایک ڈیجیٹل ایکو سسٹم کراچی میں بھی ہے. نہ صرف یہ کہ ہم نے ایک IT پارک کا کام کیا بلکہ اس سے بڑھ کے بھی آگے گئے ہیں. ہم نے, آپ کو پتا ہے کہ جس طرح میں نے کہا کہ نئی ٹیکنالوجی آ رہی ہے تو آگے چل کر ویری امپورٹنٹ ٹیکنالوجی گیمنگ اور اینیمیشن. ابھی اس کی مارکیٹ ویلیو $5 بلین ہے اور جب ہم نے کیلکولیٹ کیا تو ہمیں اندازہ ہوا کہ اگلے 3 سال میں $5 بلین سے بڑھ کر $26 بلین ہو جائے گی. لیکن اگر ہم پاکستان کا شیئر دیکھتے ہیں نہ ہونے کے برابر ہے. ہم نے اس پہ کام شروع کیا, NID انجینئرنگ یونیورسٹی کے ساتھ بات کی ہے. NID انجینئرنگ یونیورسٹی میں الحمدللہ MOU سائن ہو چکا ہے. 2.2 بلین کے لاگت سے سینٹر آف ایکسلنس NID یونیورسٹی میں بنایا جا رہا ہے تاکہ کہ جو کراچی کے بچے ہیں یہاں پر بھی اپنا شہر حاصل کر سکے. ہاں, وائس چانسلر سروج لودھی صاحب سے اس حوالے سے بھی ہماری بات ہوئی تھی. وہ کافی بڑا پروجیکٹ ہے. ناظرین, ہم اس گفتگو کو جاری رکھیں گے. بیچ میں ہم ایک وقفہ لیتے, وقفے کے بعد حاضر ہوتے ہیں.